आमना सामना मीडिया में आप सभी नाज़रीन का खैर मकदम है कि मोहम्मद हुज़ैफा काज़मी साहब का भी इस्तकबाल करते हैं। आज हम मुफ्ती साहब के सामने चंद मसाइल लेकर हाजिर हुए हैं। पहला सवाल जो है आपके सामने पेश कर रहे हैं वो ये है कि आखिरी अशरे की अहमियत और उसके खुसूसी मसाइल क्या है। देखिए, रमजान मुबारक का मुकद्दस महीना शुरू होने से पहले अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बहुत प्यारा खुतबा दिया। हजरत सलमान फारसी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु उसके रावी हैं। तफसीली हदीस है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा के सामने वो खुतबा दिया। फरमाया, या अय्युहन्नास क़द अज़ल्लकुम शहरुन अज़ीम, ऐ लोगों, एक बड़ा प्यारा बड़ा अहम महीना तुम्हारे सरों पर साया फगन होने जा रहा है। ये रमजान मुबारक का मुकद्दस महीना है। यूं तो ये महीना पूरा ही बहुत ही मुहतरम है और पूरे महीने के बहुत से फजाइल हैं, लेकिन इसमें 10-10 दिन की 3 अशरे होंगे, 1 से 10 और 11 से 20 और 21 से लेकर के 29 या 30 तक। तो पहला अशरा रहमत का, दूसरा अशरा मग़फ़िरत का और तीसरा अशरा जहन्नम से छुटकारे और खुलासे का। रमजान मुबारक में जैसे जैसे अय्याम आगे बढ़ते जाते हैं और खास तौर पर जब आखिरी अशरा शुरू होता है तो उस अशरे का एक एक पल इंतहाई कीमती है, इसलिए कि आखिर अशरे में ही अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एतिकाफ करते थे और ये एतिकाफ मुसलमानों पर सुन्नत अलल किफाया है। यानी अगर छोटा गांव बस्ती हो तो बस्ती में एक मस्जिद में चंद लोग एतिकाफ करें, बड़ा शहर हो तो हर इलाके की बड़ी मस्जिदों में एतिकाफ किया जाए, ये सुन्नत मुअक्कदा है। इसी के साथ साथ इसमें वो आखिरी अशरे में ताक रातें आती हैं, दिन में एक रात शब कदर होती है। इसी अशरे में आखिर में जब चांद निकलता है तो हमको फितरे की वो रकम अदा करनी होती है। इस मानियत का हामिल है। तो रमजान के तीनों ही अशरे अहम थे, लेकिन उन दो के मुकाबले में तीसरा अशरा ज्यादा अहम है। ये है इसकी शरई हैसियत। अब इसके अंदर अलग अलग जुज़वी पॉइंट आएंगे जिनके आप सवालात करेंगे और मैं इंशाल्लाह एक एक करके आपको जवाब दूंगा। जी, तो मस्जिदों का जो इनमें एतिकाफ जो है इसकी खास अहमियत है और लॉकडाउन में क्या सूरत हाल है इसकी? देखिए, एतिकाफ तो हमें करना चाहिए था और अल्हम्दुलिल्लाह लोग करते भी। एतिकाफ की फजीलत ये है, यानी इस एतिकाफ की शरई हैसियत है, ये सुन्नत मुअक्कदा अलल किफाया है, जैसे बतलाया मैंने। फिर इस एतिकाफ में बैठने वालों को अल्लाह की तरफ से ये खुसूसी इनाम मिलता है, तमगा मिलता है कि मुअत्तकिफ अल्लाह के दर पे आके पड़ गया। जिस तरह मरीज डॉक्टर के यहाँ आकर एडमिट हो जाता है, अब उस मरीज के सारे चेकअप करने और तमाम बीमारियों की तशखीस करके उसका इलाज करने, परहेजी खाना खिलाने, टाइम टेबल से उसको दवा खिलाने की जिम्मेदारियां डॉक्टर की है। डॉक्टर खुद करे या नर्स करे या स्टाफ करे, इसलिए कि अगर कोई मरीज डॉक्टर के यहाँ एडमिट है और मर्ज पर कंट्रोल नहीं हुआ, ये डॉक्टर की कोताही कहलाती है। ठीक बंदा अल्लाह के दर पर आकर पड़ गया। मुअत्तकिफ एतिकाफ के माने है किसी के दर पे आके पड़ जाना। मुअत्तकिफ अल्लाह के दर पे आके पड़ गया। अब आखिरी अशरे की कोई भी कीमती साथ, ताक रातों में से कोई भी एक रात जो शब कदर हो सकती है, वो मुअत्तकिफ को जरूर मिलेगी, इसलिए कि मुअत्तकिफ जागता है तो इबादत कर रहा है और सोता है तो उसका सोना भी इबादत है। और मुअत्तकिफ अगर खामोश भी बैठा रहे, जुबान से कुछ ना भी मांगे और अल्लाह की तरफ से रहमतों के और मग़फ़िरत के और जहन्नम से खुलासी के फैसले होंगे, इस मुअत्तकिफ को दुआ मांगने वालों में शामिल किया जाएगा। इस मुअत्तकिफ का सोना भी इबादत, जागना भी इबादत, बशर्ते कि खुलूस के साथ उसको ये काम करने की तौफीक नसीब हो। माशाअल्लाह। अगला सवाल पैदा होता है कि इन साल क्या करेंगे? इसलिए कि इन साल तो मस्जिदों के अंदर 5-6 ही लोग रह सकते हैं, सीधी बात है। मस्जिदें बड़ी है, 2 खादिम होते हैं, मुअज्जिन होते हैं, इमाम साहब होते हैं और एक आध जिम्मेदार मस्जिद के होते हैं, तो 5 लोग तो वैसे हो गए। अब कोई एक ही बंदा एतिकाफ कर सकता है मस्जिद में। अब हमारे वो भाई जो हमेशा से आखिर अशरे का एतिकाफ करते आए, जिस तरह मैंने पिछली मुलाकात में बतलाया था कि हमारे वो भाई जो हमेशा से तरावी में एक कुरान मुकम्मल सुनते आए, अब मस्जिदों के अंदर उनकी इंजील नहीं, तो क्या करेंगे?
میں نے اس وقت رائے دی تھی کہ اپنے اپنے گھروں میں قرآن پاک وہ سنیں. ایسے ہی جو حضرات ہمیشہ سے اعتکاف کرتے آئے وہ کیا کریں گے؟ تو مسئلے کے اعتبار سے اعتکاف کے لیے مسجد ہونا شرط ہے. اور مسجدوں کی حالت یہ ہے جہاں کہیں 5 وقتہ جماعت سے نماز ہوتی ہو بھلے سے اور دنوں میں وہاں لوگ اعتکاف میں نہ بیٹھتے رہے ہوں گے جا کر وہاں بیٹھ جائیں, لیکن وہاں بھی 2-4 لوگ بیٹھ سکتے ہیں, باقی لوگ کیا کریں گے؟ تو باقی لوگ عبادت کے اندر مصروف رہیں گے, یہ اعتکاف تو نہیں ہوگا. اعتکاف کے لیے مسجد ہونا شرط ہے. اعتکاف بغیر مسجد کے نہیں ہوگا. تراویح تو ہم نے بغیر مسجد سے پڑھ لی, نمازیں ہم نے بغیر مسجد کی جماعت سے پڑھ لی, جمعہ ہم نے کہیں اور پڑھ لیا, لیکن اعتکاف کے لیے مسجد شرط ہے. اور ایک مسجد میں چند افراد کے علاوہ اور لوگ بیٹھ سکتے نہیں, تو باقی لوگ کیا کریں گے؟ اس کنڈیشن میں دیکھیے بندے کی دل کی طلب اللہ دیکھتا ہے. اس کنڈیشن میں میں اپنے ان مخلص مسلمان بھائیوں سے کہوں گا کہ آپ اپنے طور پر عبادت گاہ بنا لیجیے, تلاوت کرتے رہیے, عبادات کرتے رہیے, دعائیں کرتے رہیے. اعتکاف گرچہ یہ والا اعتکاف نہیں ہوگا جو مسجد میں ہو رہا تھا, لیکن آپ کی ان عبادات اور ریاضات اور مجاہدوں اور خلوص کی بنیاد پر اللہ سے پوری امید ہے کہ اللہ آپ کو ثواب سے محروم نہیں کرے گا. انشاءاللہ ضرور. اگلا سوال یہ کہ اسی آخری عشرے میں بڑی رات جو شب قدر آ رہی ہے اس پہ آپ نے روشنی ڈالی بھی ہے, میں چاہ رہا تھا کہ تھوڑا روشنی ڈالیں آپ. ہاں ٹھیک ہے. دیکھیے شب قدر کے سلسلے میں عام طور پر ذہنوں میں یہ ہے کہ لوگ 27ویں شب کو شب قدر سمجھتے ہیں. 27ویں شب کی اہمیت سے انکار نہیں ہے, وہ بھی ایک اہم رات ہے اور وہ بھی طاق رات ہے, لیکن 27ویں رات کو متعین طور پر شب قدر قرار دے دینا اور باقی راتوں کو بے توجہی کے ساتھ گزار دینا یہ عقل مندی نہیں ہے. طاق راتیں جو ہوتی ہیں یعنی 21ویں رات, 20 روزہ ہو گیا, 21ویں رات آئی, رات پہلے آتی دن بعد میں آتا ہے, یعنی 21واں دن جو آ رہا ہے اس سے پہلے کی رات. 20 روزہ ہو گیا, 21ویں رات ہم جس دن بیٹھتے ہیں اعتکاف میں. 22 روزہ ہو گیا, 23ویں رات. 24 روزہ ہو گیا, 25ویں رات. 26 روزہ 27ویں رات. 28 روزہ ہو گیا آخری رات جو چاند رات بھی ہو سکتی ہے, اور ممکن ہے کہ ہم کو 30 روزے مکمل کرنے ہوں. ان راتوں کو عبادات سے آباد کریں, اور مسلمانوں کو چاہیے اگر مسجدوں میں نہیں بھی آ پا رہے تو اپنے اپنے گھروں میں راتوں کو عبادات سے آباد کریں, اور اللہ سے امید رکھیں کہ اللہ ہم کو وہی ثواب دے گا جو مسجدوں میں ملتا تھا. اور اس رات میں اپنے گناہوں سے توبہ استغفار کر کے اللہ سے کیا مانگنا ہے مانگا جائے. اللہ کے خزانے میں کچھ کمی نہیں ہے. قرآن مقدس میں خداوند قدوس نے شب قدر کا تعارف کرایا, وما ادراک ما لیلۃ القدر, لیلۃ القدر خیر من الف شہر, 1000 مہینے کی راتوں سے 1000 راتوں سے بہتر ہے. تنزل الملائکۃ والروح فیہا بإذن ربہم من کل امر سلام ہی حتی مطلع الفجر, غروب آفتاب سے لے کر صبح صادق تک, طلوع فجر تک اللہ کی طرف سے رحمتوں کا نزول ہوتا ہے. اعلان ہوتا ہے کوئی مانگنے والا مانگے میں دیتا ہوں. وہ تمام تفاصیل مسلمانوں کے ذہنوں میں ہے کہ ان شب قدر کی طاق راتوں کو عبادت کے ذریعے سے آباد کرنا چاہیے. جی مفتی صاحب, آخری مسئلہ صدقہ فطر کی شرعی حیثیت کیا ہے, اس کی حفاظت کیا ہے؟ جی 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 یہ بہت اہم سوال ہے. دیکھیے ہم کو خداوند قدوس نے رمضان کے روزے دیے, ہم نے روزے رکھے, لیکن جیسے اللہ چاہتا ہے ہم ویسے رکھ پائیں ضروری نہیں ہے. کہیں بدنگاہی, کہیں غلط خیال, کہیں کچھ کوتاہی, کچھ نہ کچھ تو ہے. اب رمضان مبارک کے مہینے میں جو بھی غریبوں کا خیال رکھنے کا حکم دیا گیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رمضان میں برسات کے قطروں سے زیادہ سخاوت کرتے تھے, صدقات و خیرات کرتے تھے. ماشاءاللہ مسلمان کرتا ہی ہے. اب عید کا موقع آ رہا ہے. اسلامی اصول یہ ہے کہ اپنی خوشیوں میں غریبوں کو شامل کرو. تو عید کے دن جب چاند نظر آ جاتا ہے اس کے بعد سے لے کر عید کی نماز تک, یہ ہے صدقۃ الفطر نکالنے کا مستحب اور بہتر وقت. مسئلے کے اعتبار سے آپ پہلے بھی نکال سکتے ہیں, اور مسئلے کے اعتبار سے اگر کوئی عید کی نماز تک بھی نہیں نکال سکا تو بعد میں نکال دیں. یہ عوام میں غلط فہمی ہے, عید کی نماز ہو گئی تو نمازی قبول نہیں ہوئی, روزے معلق رہ گئے, ایسا بالکل نہیں ہے. اس کا بہتر وقت تب شروع ہوتا ہے جب ہم کو چاند دکھا. عید کے دن رات شروع ہوتے ہی
ईद की नमाज पढ़े। ये है क्या? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं सदक़तुल फित्र जो है ये एक तरफ तो गरीबों की जरूरत की किफालत है जी। और एक तरफ तुम्हारे रोजों की कोताहियों का कफारा है। दो पहलू है इसके अंदर, रोजों की कोताहियों का कफारा, जी। जरूरतमंदों की जरूरत की किफालत। जी। मिकदार अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस सरजमीन में थे वहां वो चीजें एक भाव थी। चार चीजें आपने बतलाई, गेहूं, जौ, किशमिश, खजूर। अब सोचने वाली बात है, ये उस खित्ते में वहां जौ यानी जो जौ दाना होता है, गेहूं, जौ, किशमिश और खजूर। तो हमारे हिंदुस्तान के अंदर किशमिश तो नजर नहीं आती, 150 ग्राम कहीं मिल गई तो बड़ी बात है। तो हिंदुस्तान में भाव में बहुत फर्क है। बल्कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहां फरमाया कि गेहूं है तो वो निस्फ सा होगा, एक सा तकरीबन 3.5 सेर का होता है। अब सेर तो रहा नहीं, अब वो सरकारी वजन जो है, अब उस जमाने में क्योंकि वजन के इलाकों में कुछ फर्क भी हुआ करते थे, यहाँ का वजन कुछ, यहाँ का वजन कुछ, उस वक्त पूरे मुल्क का एक बाट और एक वजन नहीं हुआ करता था, नकलें अलग अलग हुआ करते थे, तलवारों की साइज अलग अलग हुआ करती थी, जीरा की साइज अलग अलग हुआ, वो थे ऐसे हालात। जो मैं इसलिए वजाहत कर रहा हूँ कि जब उसको हम हिंदुस्तान में आज के मौजूदा वजन से नापते हैं तो थोड़ी सी राय का इख्तलाफ है। 1 किलो 666 ग्राम या 1 किलो 664 ग्राम या 1 किलो 633 ग्राम, ये मुख्तलिफ आरा आती है। हमारे लिए बेहतर है कि हम जायद वाले को पकड़ ले। 1 किलो 666 ग्राम ये हुआ गेहूं के एतबार से वो वजन जो हमको एक आदमी को फितरे में एक आदमी का इतना निकालना है। या तो गेहूं हो 66 ग्राम, एक जी 666 ग्राम, जी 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 जी, या फिर इसका डबल। अच्छा, यानी अब सीधी बात है कि 1 किलो 666 ये हुआ निस्फ सा, अब इसका डबल जो होगा वो पूरा सा हो जाएगा, वो 1 सा जौ, किशमिश या खजूर। अगर वो निकालना है जौ, किशमिश या खजूर तो पूरा 1 सा निकालेगा, यानी 1 किलो 666 ग्राम का डबल। और गेहूं से निकालना है तो इतना निकालेंगे। अगर आप दाना देना चाहते हैं तो आप दाना दें, खजूर देते हैं, किशमिश देते हैं, जौ देते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन जिस तरह ज़कात में पैसा भी कबूल है ऐसे ही सदक़तुल फित्र में पैसा भी कबूल है। अच्छा। अब लोग आवाम को कहा इतनी फुर्सत की वो गेहूं तोलते बैठेंगे और गेहूं पहुंचाने जाएंगे, वो कीमत पूछते हैं। अब अगला मसला आता है कि ये दाना किस ग्रेड का, अच्छा दाना जो घरों में इस्तेमाल होता है, घटिया नहीं, चक्का तो खैरात घटिया में नहीं होना चाहिए। बाद लोग मजाक में पूछते हैं मोना वो राशन वाला गेहूं राशन भाव चलेगा, वो सरकार की सब्सिडी है, उसका एतबार नहीं है। असल में वो गेहूं अच्छा अगर हो तो मार्केट में क्या भाव होगा आज के एतबार से तकरीबन 30 रुपए किलो, जो हम लोग आमतौर पर खाते हैं। अब 30 रुपए के गेहूं को 1 किलो 666 से आप जरा देंगे तकरीबन 50 रुपए के करीब पहुंचता है। अच्छा, ये मिकदार हुई कम से कम। अब लोग उससे अच्छा गेहूं खाते हैं माशाल्लाह, वो 50 का 60 कर दे 70 कर दे बहुत बेहतर है, लेकिन ये उसकी कम से कम मिकदार हुई। असल जिम्मेदारी हमारी गेहूं की थी, हम गेहूं की कीमत लगाकर पैसा देंगे तो भी कबूल नहीं होगा। हमको चांद रात से पहले भी निकलने की इजाजत है, और अगर किसी जरूरतमंद को पहुंचा कर देना हो, लोग इसको जरूरतमंदों को दे देते हैं, मदरसों को दे देते हैं। जरूरतमंद को पहुंचा कर देना है तो बेहतर है एक आध दिन पहले हम दे दें। इदारों को देते हैं तो इदारों के लिए पहले पहुंचाने की अहमियत नहीं है, इसलिए कि वो तो बाद में इस्तेमाल होगा, लोग चांद रात में दे देते हैं। यहाँ पर एक बहुत अहम चीज जिस पर तवज्जो नहीं जाती, अच्छा, सदक़तुल फित्र भी वाजिब है और मालदार पर ज़कात भी फर्ज है। सदक़तुल फित्र में और ज़कात में ग्रेड का फर्क क्या है, ये एक नाजुक सवाल है। देखिए ज़कात पर सेंट है और सदक़तुल फित्र पर हेड है। जो चीज परसेंट होगी, लाख वाले पर 2500, करोड़ वाले पर 2.5 लाख, अरब वाले पर 2.5 करोड़, वो उठती जाएगी ऊपर। और जो चीज पर हेड है, लखपति पर भी एक फितरा, करोड़पति पर भी एक फितरा, अरबपति पर भी एक फितरा। क्योंकि ये चीज पर हेड है इसलिए यहाँ पर पर हेड है, तो यहाँ पर वो शराइत नहीं है जो ज़कात में। ज़कात के लिए क्या शराइत है, वो सोना चांदी हो, कैश पैसा हो, तिजारत का सामान हो। ज़कात में
کھیتی باڑی کے اعتبار نہیں, باغ بغیچے کے اعتبار نہیں, گھر میں مہنگے ڈیکوریشن کے اعتبار نہیں, مہنگی گاڑی کے اعتبار نہیں, مہنگے موبائل کے اعتبار نہیں. آدمی ان تمام چیزوں کا مالک ہونے کے باوجود اگر اس کے پاس کیش پیسہ نہیں ہے, بچت نہیں ہے, جیسے آج کے حالات میں ہو گیا, ایک آدمی اچھے گھرانے کا ہے, اس کی 50,000 پگار ہے, گھر میں ساری سہولتیں ہیں, لیکن بیماری آزاری ہے, بچوں کی تعلیم ہے, کماتا اور لیبل ہو جاتا ہے, تو اس پر زکوٰۃ نہیں ہے. زکوٰۃ کے لیے لیبل سے اوپر مائنس ہونا چاہیے, بچت ہونی چاہیے. صدقۃ الفطر کے اندر یہ شرط نہیں ہے, بلکہ یہاں اگر آدمی اچھے مکان میں رہ رہا ہے, گھر کا ڈیکوریشن اچھا ہے, اچھی گاڑی استعمال کر رہا ہے, یہ اس کے مالدار ہونے کی علامت ہے, اس کو صدقۃ الفطر ادا کرنا ہے. یہ ہوا فرق. یعنی ان چیزوں کی بنیاد پر زکوٰۃ تو نہیں ہے, لیکن ان چیزوں کی بنیاد پر صدقۃ الفطر اس پر ہے. گویا کہ اب میں اس کو اپنے آسان الفاظ میں کہوں, ہر وہ آدمی جو ماشاء اللہ کماتا رہا ہے, مائنس نہیں ہے, مقروض نہیں ہے, غربت کی سطح سے نیچے زندگی نہیں گزار رہا ہے, یعنی وہ ہاتھ پھیلانے والا آدمی نہیں ہے, تو وہ روزے کی کمی کوتاہی کا کفارہ سمجھ کر صدقۃ الفطر نکال دے. اچھا, یہ ہے فرق زکوٰۃ میں صدقۃ الفطر میں. دیں گے انہیں لوگوں کو جو زکوٰۃ کے مستحق ہوتے ہیں. جس طریقے زکوٰۃ میں اپنے خاندان کے لوگوں کو آپ دے سکتے ہیں, صدقۃ الفطر اپنے خاندان کے لوگوں کو آپ دے سکتے ہیں, پڑوسی کو آپ دے سکتے ہیں. اور بہتر ہے کہ عید کی نماز میں جانے سے پہلے پہلے آدمی نکال دے. یہ ہے اس کی شرعی حیثیت اور اس کی افادیت. اسلام یہ چاہتا ہے کہ مالداروں سے غریبوں کی مدد کرائی جائے اور مالداروں کو ثواب کی امید دلا کر ان کی حوصلہ افزائی کی جائے. دنیا کے اندر بعض تحریکیں اٹھی غریبوں کی غربت دور کرنے کے لیے, جیسے کمیونزم کے اندر چلا اور دوسرے طریقوں کے اندر چلا کہ مالداروں نے آپ کہیں خون پسینہ چوز کر کے پیسہ جمع کیا ہے, مار کے چھین لو. اسلام یہ پسند نہیں کرتا. اسلام یہ کہتا ہے کہ مالداروں کو ہم ترغیب دیں گے, میرے بندو, جس خدا نے آپ کو مالدار بنایا اسی خدا نے ان کو غریب بنایا, تم ہمارے غریب بندوں پر خرچ کرو, ہم تم کو 700 گنا بڑھا کر دیں گے. جب امیروں اور غریبوں میں لینے اور دینے کا سلسلہ ہوگا, مالدار غریبوں کی خدمت کریں گے, تو غریبوں کے دلوں میں مالداروں کی محبت ہوگی اور ایک بہترین معاشرہ, محبت اور پیار بھرا معاشرہ وجود میں آئے گا اور سماج استوار ہوگا. اسلام یہ چاہتا ہے. بہت بہت شکریہ مفتی حذیفہ قاسمی صاحب. آج آپ نے ہماری آمنہ سامنے میڈیا نے چند سوال رکھے, شرعی مسائل آپ کے سامنے رکھے اور آپ نے بہت بہترین انداز میں جواب دیے. ہم ناظرین سے بھی یہ گزارش کریں گے کہ اس کوشش کو جو ہے آپ آگے بڑھائیں کہ ہم تاکہ آگے بھی ہم اسی حوصلے کے ساتھ کام کرتے رہیں. ہم پھر حاضر ہوں گے آپ کے سامنے کچھ نئے سوال لے کے, کچھ نئے مسائل لے کر, کہ حذیفہ قاسمی صاحب کی خدمت میں حاضر ہوں گے اور مفتی صاحب آپ کو بھی زحمت دیتے رہیں گے. انشاءاللہ.